भारत में आइन और इंसानी आज़ादियों का कत्ल। भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने मोदी हुकूमत को कश्मीरियों की नस्ल कुशी का लाइसेंस दे दिया। मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत खत्म करने पर मोहर लगा दी। अदालत ने 5 अगस्त 2019 के फैसले के खिलाफ तमाम अपीलें बुलडोज कर दी। मकबूजा कश्मीर की नाम नेहाद कानून साज असम्बली के इंतखाबात कराने का हुक्म। भारतीय अदालत ने कहा आर्टिकल 370 का इत्तलाक आर्जी था। सदर के पास आइन की मनसूखी का इख्तियार मौजूद था। फैसले के बाद मोदी सरकार ने मकबूजा कश्मीर को छावनी में बदल दिया। पाकिस्तान ने भारतीय सुप्रीम कोर्ट का फैसला मुस्तरद कर दिया। मामला अक़वाम मुत्तहिदा, OIC और यूरोपीय यूनियन में उठाने का ऐलान। निगरान वज़ीर ख़ारजा जलील अब्बास जिलानी कहते हैं कश्मीर आलमी सतह पर तस्लीम शुदा मुतनाज़ा इलाका है। भारतीय अदलिया अंधी हो चुकी, फैसले की कोई कानूनी हैसियत नहीं। लाहे अमल के लिए जल्द स्टेक होल्डर्स का इजलास बुलाएंगे। भारतीय अदालत के फैसले के खिलाफ कश्मीरियों में सख्त गमो गुस्सा। कश्मीरी रहनुमाओं ने मोदी हुकूमत को खरी खरी सुना दी। उमर अब्दुल्ला बोले मुतासबाना फैसले से मायूसी हुई, हिम्मत नहीं हारे, तवील जद्दोजहद के लिए तैयार हैं। महबूबा मुफ्ती ने कहा कि इज्जत और वक़ार के लिए लड़ाई जारी रहेगी। गुलाम नबी आज़ाद बोले पूरे कश्मीर में कोई भी इस फैसले पर खुश नहीं। संगीन गद्दारी पर नाअहली 5 साल है। नमाज न पढ़ने या झूठ बोलने वाले की ताहयात नाअहली क्यों? सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नाअहली की मुद्दत पर नोटिस ले लिया। मुद्दत के तायुन के मामला लार्जर बेंच में मुकर्रर करने के लिए जजेस कमेटी को भिजवा दिया। नोटिस पर समाअत जनवरी 2024 में होगी। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने रिमार्क्स दिए कि ताहयात नाअहली पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला और इलेक्शन एक्ट एक साथ नहीं चल सकते। दोनों में से किसी एक को बरकरार रखना होगा। इंतखाबात आ गए हैं मगर किसी को पता नहीं वो इलेक्शन लड़ेगा या नहीं। हमने खुद अपने मुल्क के साथ बड़ी ज्यादती की है। शायद उस ज्यादती के अजाले का वक्त अब आ रहा है, तो अगर आ रहा है तो फिर हमें उसका अजाला करना चाहिए और अपनी जात से बाहर निकलें। कौम जानना चाहती है कि ऐसा हुआ क्यों। इस पाकिस्तान का ये हशर बर्पा हो गया और ये ऐसे हुआ जैसे 2017 में हमारी हुकूमत कितनी अच्छी चल रही थी। पाकिस्तान तेजी के साथ आगे बढ़ रहा था। पाकिस्तान से ज्यादती की गई, अजाले का वक्त आ रहा है। अजाला चाहते हैं तो अपनी जात से बाहर आना होगा। नवाज शरीफ का नून लीग के टिकट उम्मीदवारों से खिताब। कहा कौम जानना चाहती है पाकिस्तान का हशर नशर क्यों किया गया। 2017 में हमारी हुकूमत अच्छी जा रही थी और लोग खुश थे। मुखालिफिन हसद करते थे कि हम दोबारा इक़्तिदार में आ जाएंगे। जुल्फ़िकार भुट्टो की फांसी के खिलाफ सदारती रेफरेंस। चीफ जस्टिस की सरबराही में 9 रुकनी लार्जर बेंच कल समाअत करेगा। बिलावल भुट्टो ने केस की बराह रास्त नशरियात के लिए सुप्रीम कोर्ट में दरखास्त दायर कर दी। भुट्टो को फांसी देना पूरे अदालती निज़ाम पर धब्बा है। अदालती कार्रवाई पूरे पाकिस्तान को देखनी चाहिए ताकि शफाफियत आए। साबिक चेयरमैन PTI और बुशरा बीबी के लिए एक और मुश्किल। खावर मानिका की गैर शरई निकाह से मुताल्लिक दरखास्त काबिल समाअत करार। अदालत ने बुशरा बीबी को ज़ाती हैसियत में पेश होने का हुक्म दे दिया। फरीकैन को नोटिस जारी। समाअत 14 दिसंबर को दोबारा होगी। दहशतगर्दी के वाक़ये में मुलव्विस थे, उनको पाकिस्तान का जेल से निकाला गया। ये जो स्टेटमेंट है खान साहब का ऑन द रिकॉर्ड है। स्ट्रैटेजी के नतीजे में, इस फैसले के नतीजे में पाकिस्तान आज एक बार फिर दहशतगर्दी और जगह जगह अब नजर आ रहा है। PTI हुकूमत ने दहशतगर्दों को जेलों से रिहा किया। एक फैसले से दहशतगर्दी के खिलाफ जद्दोजहद को नुकसान पहुंचा। बिलावल भुट्टो जरदारी की PTI पर कड़ी तनकीद। पार्लियामान से पूछे बगैर दहशतगर्दों को इंगेज किया गया। कीमत अवाम और सिक्योरिटी फोर्सेस अदा कर रही हैं। बिलावल भुट्टो का वफाक की वजारत दाखिला का दौरा। दीवार शहदा पर वालिदा की तस्वीर लगाई। PTI का इंतखाबी निशान बल्ला एक बार फिर खतरे में। हम अवाम पाकिस्तान पार्टी मैदान में आ गई। इंतखाबी निशान बल्ले के हुसूल के लिए इलेक्शन कमीशन में दरखास्त जमा करा दी।
بلے کا انتخابی نشان خالی ہے، کسی پارٹی کو دیا گیا نہ ہی کسی پارٹی نے مانگا ہے درخواست کا متن۔ الیکشن کمیشن پی ٹی آئی انٹرا پارٹی انتخابات کیس کی سماعت کل کرے گا۔ ملٹری کورٹس میں سویلینز کے ٹرائل کے خلاف کیس، وزارت داخلہ نے بھی سپریم کورٹ میں فیصلے کے خلاف اپیل دائر کر دی، فیصلہ کالعدم قرار دینے کی استدعا۔ وزارت داخلہ کی اپیل میں کئی سوالات اٹھائے گئے، کیا کیس آرٹیکل 199 کے تحت پہلے ہائی کورٹ میں نہیں جانا چاہیے تھا؟ سویلین تو غیر ملکی اور دہشت گرد بھی آتے ہیں۔ جماعت اسلامی کا میئر کراچی کے خلاف تحریک عدم اعتماد لانے کا اعلان، حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں سٹی کونسل کے اجلاس کو چلانے کی پوری کوشش کی، پستائیت اور وڈیرانہ سوچ کے ساتھ مزید نہیں چل سکتے، کراچی کے عوام پر مزید مظالم برداشت نہیں کریں گے کہ الیکٹرک بلوں میں میونسپلٹی ٹیکس کی وصولی کو کراچی دشمنی قرار دے دیا۔ آج ہم سب کے لیے یہ خوشی کا دن ہے کہ لاہور میں ایک اسٹیٹ آف دی آرٹ ہاسپٹل بننے جا رہا ہے۔ آلدو ہماری پالیسی تھی کہ کوئی نیا ہاسپٹل نہیں بنانا، لیکن یہ ایکچولی نیا ہاسپٹل نہیں ہے، یہ لیڈی ولنگٹن ہاسپٹل ہمارے بہت چکر لگے یہاں کے، اس کی بیسمنٹ میں 20 سال سے پانی کھڑا تھا، اس کی بلڈنگ میں کریک آ گئے ہوئے تھے، اور جیسا کہ سیکٹری سی این ڈبلیو نے اور منسٹر صاحب نے بتایا کہ اس بلڈنگ پہ پیسہ لگانا صرف پیسے کا ضیاع تھا، اور اس کے بعد مشاورت کی اور سب کا فیصلہ یہی تھا کہ یہ نئی بلڈنگ ہی اس کا حل ہے۔ پنجاب کے محسن نے عوام کی صحت کا بیڑا اٹھا لیا، لاہور میں لیڈی ولنگٹن اسپتال کی اثرنو تعمیر کا سنگ بنیاد رکھ دیا، نئی عمارت 2,50,000 اسکوائر فٹ پر محیط ہوگی، 8 ارب روپے لاگت آئی گی۔ سید محسن نقوی نے خطاب میں کہا کہ اسٹیٹ آف دی آرٹ اسپتال بنا رہے ہیں، 230 بیڈ کا اسپتال 1.25 سال میں مکمل ہوگا۔ لیڈی ولنگٹن اسپتال 1930 میں قائم کیا گیا، عمارت کو 3 بار خطرناک قرار دیا گیا۔ اسرائیل کے 24 گھنٹے میں 250 مقامات پر حملے، 300 سے زائد فلسطینی شہید کر دیے، شہداء کی تعداد 18,000 سے تجاوز کر گئی، 49,000 سے زائد افراد زخمی، القسام بریگیڈ کی بھرپور مزاحمت، جنگجوؤں نے اسرائیلی فوج کی سپلائی لائن کاٹ دی، اسرائیل کو مال بردار جنگی طیارے استعمال کرنا پڑ گئے، 24 گھنٹے میں اسرائیل کے 44 ٹینک اور فوجی گاڑیاں تباہ، 40 اسرائیلی فوجی بھی ہلاک کر دیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت کابینہ اجلاس میں اہم فیصلے، چنچی رکشہ کو قانونی حیثیت دینے کے لیے موٹر وہیکلز رولز میں ترامیم منظور، موٹر سائیکل رکشہ کو 3 ویلر کے طور پر رجسٹر کیا جائے گا، رکشہ کو سائز ڈیزائن کے مطابق تبدیلی کے لیے 4 ماہ دیے جائیں گے، رکشے کے رجسٹریشن کا عمل آسان، فارم اردو میں شائع کرنے کی ہدایت، داتا دربار کی تعمیر و مرمت اور توسیع کا پروجیکٹ بھی منظور، نرسنگ کالج کے آپریشنل اخراجات کے لیے 1 ارب روپے فنڈز کی منظوری۔ وزیر اعلیٰ سید محسن نقوی کا شہریوں کے لیے بڑا ریلیف، اب لرننگ ڈرائیونگ لائسنس بھی آن لائن بنے گا، محسن نقوی نے وزیر اعلیٰ آفس میں ایپ کا افتتاح کر دیا، بولے اب شہری گھر بیٹھے لائسنس بنوا سکیں گے۔